अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ इरफान बशीर। मैं हूँ हुदा शाह। बुलेटिन में हमारा साथ देंगे अंजला इरफान भी। सबसे पहले आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में कल नैब तरमीम का लदम करार देने के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर फैसला सुनाया जाएगा। जी हाँ, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इसकी समाअत की थी। फैसला महफूज कर लिया गया था। उस बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी उस लार्जर बेंच का हिस्सा है। इसकी डिटेल्स सबीन शहबाज से लेंगे। जी सबीन। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस का महफूज हुआ फैसला जो है वो कल सुनाए जाने का इम्कान है। नैब तरमीम का लदम करार देने के खिलाफ जो है वो हुकूमती इंट्रा कोर्ट अपील है, जिस पर फैसला जो है वो कल सुनाया जाएगा। इजराइल की जानिब से जो है वो ये बताया जा रहा है कि कल जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जो है वो बेंच इस केस पर फैसला सुनाएगा। 6 जून को ये फैसला जो है ये महफूज किया गया था। अगर इस केस के हवाले से बताएं तो ये वही केस है जिसमें बानी चेयरमैन पीटीआई जो है वो अडियाला जेल के जरिए जो है वो वीडियो लिंक के जरिए जो है वो अडियाला जेल से सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है वो पेश हुए थे। और ये नैब तरमीम वो केस है जिसमें जो है वो गुज़िश्ता जो चीफ जस्टिस है उन्होंने जो है वो सुबकदोश होने से पहले नैब तरमीम को कलअदम करार दिया था। और उस वक्त भी मौजूदा हुकूमत पीडीएम उनकी जानिब से इंट्रा कोर्ट अपील जो है उस पर दायर की गई थी। नजरानी अपील जो है इसी के लिए दायर की गई थी, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जो है वो 5 रुकनी लार्जर बेंच जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस हसन अजहर रिजवी जो है वो इस केस में जो है वो शामिल थे। अदालत ने जो है वो जो नैब तरमीम केस पर समाअत हुई थी नजरानी अपनी पर, उससे पहले जो केसेस थे जो बानी चेयरमैन पीटीआई को वीडियो लिंक पर पेश होने का कहा था, और उसके बाद जो है वो 2 दफा बानी चेयरमैन पीटीआई जो है वीडियो लिंक के जरिए जो है वो अडियाला जेल से सुप्रीम कोर्ट में जो पेश हुए। बानी चेयरमैन पीटीआई ने जो है वो अदालत में जो है वो अपने दलाइल भी दिए थे। उनके वकला की जानिब से भी जो है वो दलाइल दिए गए। जो हुकूमती अपीलें हैं जिस पर फैसला जो है वो 6 जून को महफूज किया गया था। और अब जराये की जानिब से बताया जा रहा है कि कल जो है ये फैसला महफूज शुदा फैसला जो है कल सुना दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया सबीन। एक और अहम खबर, इस्लामाबाद की ज़िले इंतज़ामिया ने तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त दे दी है। ज़िले इंतज़ामिया के मुताबिक NOC जारी कर दिया गया है। जलसा 8 सितंबर को संजानी के मकाम पर होगा। जलसे के लिए तहरीक इंसाफ मुकम्मल कवायद व ज़वाबित की पाबंद होगी। PTI को 8 सितंबर को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त दे दी गई है और PTI को पसवाल संजानी के मकाम पर जलसे की इजाज़त दी गई है। जलसे के लिए तहरीक इंसाफ मुकम्मल कवायद और ज़वाबित की पाबंद होगी। फैज़ हमीद केस में जो भी मुलविस होगा, कोई भी ओहदा या हैसियत हो, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा, कोई शख्स ज़ाती मुफाद के लिए किसी एक मखसूस सियासी एजेंडे को परवान चढ़ाता है तो फौज का खुद एहतसाबी का अमल हरकत में आता है। जनरल फैज़ हमीद ने ज़ाती फ़ायदे के लिए मखसूस सियासी अनासिर की इमा पर कानून और आईनी हुदूद से तजावुज़ किया। फैज़ हमीद के खिलाफ टॉप सिटी केस में बाज़ाब्ता शिकायत मौसूल हुई। इंक्वायरी से पता चला कि मुतल्लिका रिटायर्ड अफसर ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ की हैं। फैज़ हमीद के खिलाफ आला सतह की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का हुक्म दिया गया है। और DGISPR अहमद शरीफ चौधरी का कहना है कि फ़ौज का कोई सियासी एजेंडा नहीं, फ़ौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है और ना ही तरफदार। फ़ौज में वाज़ेह इत्तेफ़ाक़ी राय है कि फ़ौज को एक रियासती और कौमी इदारे के तौर पर किसी भी मखसूस सियासी मफाद के तकमील के लिए इस्तेमाल से महफूज रखा जाएगा। फैज़ हमीद वज़ीर आज़म के मातहत थे। मामले में जो भी मुलविस हो कानून की गिरफ्त से बाहर नहीं होगा। फ़ौजी कानून के मुताबिक कोई भी शख्स अगर किसी फ़र्द या अफराद को जो आर्मी एक्ट के ताबे हो उनको ज़ाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे और उसके सबूत और शवाहिद मौजूद हों तो कानून अपना रास्ता खुद बना लेगा। और DGISPR अहमद शरीफ चौधरी का कहना है कि 25 और 26 अगस्त को ख़वारिज ने बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमले किए। बलूचिस्तान में तरक्की और अवामी बहबूद के कामों में बैरूनी अनासर रुकावटें डालने के दर में हैं। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को वाज़ेह पैगाम देते हैं कि उनसे कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। 2024 के पहले 8 माह में दहशतगर्दों के खिलाफ 32,173 ऑपरेशंस किए गए। आखिरी खारजी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। वादी तीराह में ऑपरेशंस में 37 फितनाल खवारिज को जहन्नुम वासिल किया गया और 1 माह में 90 फितनाल खवारिज को जहन्नुम वासिल किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रावलपिंडी में पाक फ़ौज की वॉर गेम्स की इख्तितामी तकरीब में शिरकत। शहबाज शरीफ को वॉर गेम्स और पाक फ़ौज की ऑपरेशनल तैयारियों के बारे में ब्रीफ किया गया। वज़ीर दिफा, वज़ीर ख़जाना, वज़ीर इत्तलात, आर्मी चीफ और आला अस्करी हुकाम ने भी शिरकत की।
ISPR کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کی راولپنڈی میں آرمی وار گیمز کی اختتامی تقریب میں شرکت. آرمی چیف، اعلیٰ عسکری حکام، وزیر دفاع خواجہ آصف، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ بھی شریک ہوئے. وزیر اعظم نے پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں پر مکمل اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے خطے میں اسٹریٹجک استحکام اور جنوبی ایشیا میں ایٹمی طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے میں مسلح افواج کے کلیدی کردار کو بھی سراہا. وزیر اعظم نے ڈیٹرنس نظام کو تقویت دینے کے لیے افواج کی حکمت عملی کو بھی سراہا. اس موقع پر عسکری قیادت نے قومی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر تحفظ یقینی بنانے کے لیے اپنے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا اور قرار دیا کہ پاک فوج موجودہ سیکیورٹی چیلنجز سے پوری طرح باخبر ہے اور پاکستان کے خلاف کسی بھی جارحانہ عزائم کو ناکام بنا دیں گی. اور چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ فوج کے ساتھ پورا پاکستان ہے. یہ تاثر ختم ہو جانا چاہیے کہ فوج کسی پولیٹیکل پارٹی کے حامی یا خلاف ہے. مزید کہا کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید فوج کا اندرونی معاملہ ہے. فوج کے اندر مضبوط احتساب کا طریقہ کار موجود ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں. سردار اختر مینگل قومی اسمبلی سے مستعفی ہونے کے فیصلے پر ڈٹ گئے. پارلیمنٹ کو الوداع کہہ کر دبئی روانگی سے پہلے سوشل میڈیا پر جذباتی پوسٹ کی اور کہا الوداع پارلیمنٹ. مزید بولے پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہوئی تو دوبارہ ملیں گے. حکومتی اور اپوزیشن رہنما مجھے منانے میں توانائیاں صرف نہ کریں. حکومت نے منانا ہے تو بلوچستان کے عوام کو منائیں. اسلام آباد کی عدالت نے وزیر اعلیٰ KP کے ناقابل ضمانت وارنٹس گرفتاری منسوخ کر دیے ہیں. پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ KP کی راہداری ضمانت منظور کر لی ہے. عدالت کا علی امین گنڈاپور کو متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم بھی جاری کر دیا. غیر قانونی FIRs ہمارا راستہ نہیں روک سکتی. بانی PTI کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے جلسہ تو ہوگا، یہ رکاوٹ ڈالیں گے تو تماشا ہوگا. عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، جھوٹے کیسز بنائے گئے ہیں. عدالتوں میں سامنا کریں گے. گورنر کا نام نہیں لینا چاہتا. پرچی پر بیٹھے شخص کے بارے میں کیا کہوں. فیصل کریم کنڈی کو گورنر ہاؤس کا بیڈ راس نہیں آ رہا. انہیں وہاں سے بھی نکالنا پڑے گا. اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسکول نیوٹریشن پروگرام کے پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز کر دیا ہے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ کوشش ہے سرکاری اسکولز کے بچے پرائیویٹ اسکولز کے بچوں سے پیچھے نہ رہیں. طلبہ کی صحت اور تعلیم کے لیے فکر مند ہوں. پنجاب کے اسکولز میں پلے گروپ سے 5 کلاس تک روزانہ دودھ کا پیکٹ دیا جائے گا. اسکولز کی آؤٹ سورسنگ اور ٹریننگ پر کام کر رہے ہیں. ہمارے وسائل اتنے نہیں لیکن جتنا ہو سکے گا اتنا کروں گی. مہنگائی میں کمی کے لیے دن رات کام کیا جا رہا ہے. پنجاب میں آٹا، روٹی، سبزیوں کی قیمتوں میں کمی آئی ہے. نواز شریف کے دور میں مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں تھی. 7 سال بعد پھر مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں آ گئی. آگے بڑھیں گے. پاکستان نے ایکسٹرنل فائنانسنگ خلا پر کرنے کے لیے نجی بینک کو $1 ارب قرض کی درخواست دے دی ہے. نجی بینک نے پاکستان کو قرضہ دینے کے لیے آمادگی ظاہر کی. وزیر خزانہ اورنگزیب کا کہنا ہے کہ رواں مہینے IMF سے $7 ارب قرض کی منظوری ہو جائے گی. پاکستان کی IMF سے $7 ارب کے قرض کی حصول کی کوششیں تیز. ایکسٹرنل فائنانسنگ گیپ ختم کرنے کے لیے نجی بینک کو $1 ارب قرض کی درخواست. ذرائع کے مطابق پاکستان نے نجی بینک سے 80 کروڑ سے $1 ارب تک تجارتی قرضے کو بحال کرنے کی رسمی درخواست کی ہے. پاکستان کی درخواست پر بینک نے اصولی طور پر قرض کی کریڈٹ لائن بحال کرنے پر آمادگی کا اظہار کیا ہے. پاکستان نے سعودی عرب سے $1.2 ارب کی موخر ادائیگی پر تیل کی سہولت کی بھی درخواست کی ہے. نجی بینک سے قرض اور سعودی عرب سے موخر ادائیگی پر تیل ملنے کی سہولت کا IMF کو بتایا جائے گا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ رواں ماہ IMF سے قرض پروگرام کی منظوری ہو جائے گی. قرض منظوری کی حتمی تاریخ ابھی نہیں دی جا سکتی. انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب سے موخر ادائیگیوں پر ادھار تیل کی سہولت کے لیے مذاکرات جاری ہیں. سعودیہ کے ساتھ باہمی معاہدوں کے تحت سرمایہ کاری پر بھی بات چیت ہو رہی ہے. دوست ممالک کے علاوہ کمرشل اداروں سے بھی بات کر رہے ہیں. ادھر IMF نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں پر ایک اور بڑی شرط عائد کر دی ہے. عالمی مالیاتی ادارے نے وفاق اور صوبوں کو گندم اور گنے سمیت تمام زرعی فصلوں کی امدادی قیمتیں مقرر کرنے سے روک دیا ہے.